खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आज़ाद करूं और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करूं। बचपन में अक्सर मुझे याद है मेरी माँ नबी इब्राहिम की कहानियाँ सुनाती थी। पहले वो मेरा नाम इब्राहिम रखना चाहते थे। मेरी समझ में ये नहीं आता कि अल्लाह ने क्यों चाहा कि नबी इब्राहिम अपने बेटे को कुर्बान करें। क्या एक बाप के लिए ये दर्दनाक नहीं? दो बातें अल्लाह ताला बताना चाहता था नबी इब्राहिम को और हमें भी इस इम्तिहान के जरिए। अव्वल, हमें हमेशा अल्लाह की पैरवी करना है, चाहे उसकी तालीम कितनी ही दर्दनाक या मुश्किल हो। दूसरा ये कि सब उसके मकसद को जाने जो तमाम दुनिया के लिए है। देखें, अल्लाह ने नबी इब्राहिम को एक खास बछड़े का कहा, कुर्बानी के लिए अपने प्यारे और इकलौते बेटे के बदले। बिल्कुल उसी तरह अल मसीह चुने हुए, कामिल और बेऐब जिंदगी के मालिक ने हमारी खातिर सलीब पर अपनी जान दी। यकीनन आपका मतलब सलीब नहीं। आप ईसाइयों की इन फजूल और बेवकूफ़ी की बातों पर मेरे ख्याल में किसी सूरत भी यकीन नहीं कर सकते। अल्लाह ताला किस तरह मुमकिन है मरने देते नबी ईसा को सलीब पर? वो यहूदियों को क्यों उसे मारने देते? जैसा कि ईसा ने फरमाया, कोई मेरी जान को छीन नहीं सकता, लेकिन मैं खुद अपनी जान कुर्बान करता हूं ताकि उसे फिर वापस लूं। और फिर अल्लाह ताला ने मौजज़ा किया। नबी ईसा अपनी जिंदगी फिर वापस ले सकते थे क्योंकि वो अल्लाह की राह पर चले। इसीलिए नबी ईसा को हमेशा की जिंदगी मिली। अब्दुल, ये साबित करता है कि नबी ईसा ही अल मसीह हैं। ये समझना बहुत मुश्किल है। फर्ज करें आप नबी इब्राहिम के बेटे हैं, तो क्या उस बरे का शुक्र ना करते जिसने आपकी जगह ली? फर्ज करें कि नबी ईसा वो बर्रा हैं, वो आपके लिए कुर्बान हुए, लेकिन वो फिर जी उठे हमें हमेशा की जिंदगी देने, ताकि हम मेहरबान अल्लाह के साथ रहें। यसू ने उससे कहा, क़यामत और ज़िंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है गो वो मर जाए तो भी ज़िंदा रहेगा, और जो कोई ज़िंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अबद तक कभी ना मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? यूसुफ। अब्दुल, कैसे हो? ठीक हूँ, और आप? ठीक। घर ढूंढने में कोई परेशानी तो नहीं हुई? आसानी से आपके घर का पता चल गया था। आओ तुम्हें अपनी वालदा से मिलाऊं। माँ जी, आपने पढ़ाना क्यों छोड़ दिया? मुझे अपने भाई की देखभाल करना थी। डॉक्टर का कहना है कि अब उसके दिन थोड़े हैं, लिहाजा उसे मेरी पहले से ज्यादा जरूरत है। मेरी वालदा अकेली थी और उनके लिए रशीद को संभालना मुश्किल था। इसके बावजूद उसने जो आपसे और इस्माइल से किया। जिस आदमी ने इस्माइल को मारा वो जेल में है। अल्लाह इंसाफ करेगा। उसकी करनी का माफ करना मुश्किल है। हर वक्त इस्माइल की याद आती है। मैं उसे अपने बेटे की तरह प्यार करता था। दिल करता है बदला लूं, पर हमें उसके कातिल को माफ करना है अल्लाह की मदद से। मुझे लगता है जिस दिन मैंने अपने वालिदैन के कातिल को देखा था तो दिल माफ़ी के जज्बे से भर गया। दिन गुजरते गए
اور جو کچھ میں نے سیکھا تھا باثر ہونے لگا۔ میں نے پڑھنا لکھنا اس لیے نہیں سیکھا کہ صرف جہالت دور ہو، بلکہ اس لیے بھی کہ حقیقی سچ سیکھ سکوں۔ میں انجیل پڑھ رہا ہوں اور اللہ نے میرا ذہن کھول کر بہت سے شک دور کیے، جس میں معافی کا مطلب بھی شامل ہے، پر اب بھی دل میں بہت سے سوال باقی ہیں۔ تم بہت نازک موڑ پر ہو عبدل، تمہیں ضرورت ہے بہت سی دعاؤں کی، ہمت کی اور مضبوط ایمان کی۔ تم ایک ساتھ دو گھوڑوں پر سوار نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ مختلف سمت میں جائیں گے۔ تمہیں ایک سمت کا انتخاب کرنا ہے، پیچھے کو یا آگے۔ میں دل سے ایمان رکھتا ہوں کہ جو راہ نبی عیسیٰ المسیح کی ہے، صرف وہی راہ اللہ تک جاتی ہے۔ میں موت کا سامنا کرنے کو بھی تیار ہوں، کیونکہ مجھے پورا یقین ہے کہ سچی راہ انجیل میں ہے۔ ایک وقت میں ایک گھوڑے پر سوار ہو سکتے ہیں، چاہیں تو اس پر جو آگے لے جائے سیدھی راہ پر، یا اس پر جو پیچھے لے جائے۔ سنو دوست، تمہیں خود اپنے گھوڑے کا انتخاب کرنا ہے، وہ جو تمہیں پیچھے لے جائے یا وہ جو تمہیں سیدھی راہ پر لے چلے۔ اگر عاجز صاحب مجھے مروانے کی کوشش کریں، جیسے آپ کے بھائی رشید نے آپ کے ساتھ کیا، میں مرنا نہیں چاہتا یوسف۔ شروع میں بھی ڈرتا تھا، لیکن پھر سوچا اگر ڈر کر رہنا ہے تو پھر زندگی کا کیا فائدہ؟ اگر تمہیں ہر وقت پل پر سے گرنے کا ڈر رہے تو کیا ساری زندگی تمہیں سکھ کا پل نصیب ہوگا؟ میرے نزدیک امید کے ساتھ تھوڑی زندگی گزارنا بہتر ہے، نہ کہ لمبی زندگی گزاروں، وہ بھی ڈر کر۔ ٹھیک کہا، پر کون مجھے دفن کرے گا؟ تمہاری موت کے وقت بھی اللہ تمہیں تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ اگر میں زندہ رہا اس دن تک تو خود تمہیں دفن کروں گا۔ مجھے بھی دعا کرنا سکھائیں۔ مہربان اللہ، سب چیزوں کے خالق، سب کو بچانے والے خدا، تو معاف اور پیار کرنے والا باپ ہے۔ اے پروردگار، میں مانتا ہوں کہ میرے گناہوں نے مجھے ہمیشہ کے لیے تجھ سے جدا کیا۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ اس پاکیزگی کو جو تو میرے لیے چاہتا ہے نہیں پا سکتا، اپنی طاقت اور صلاحیت سے بھی نہیں، تیرے ایمان کے وسیلے جو تو نے بخشا ہے۔ میں اپنے گناہوں کے لیے تیری بے لوث قربانی قبول کرتا ہوں، مجھے معاف کر۔ زندگی گزارنے کے لیے مجھے وہ سب عطا کر جو تیری مرضی اور تیرے پاک کلام کے مطابق ہو۔ میں یہ دعا اپنے خداوند اور نجات دہندہ کے نام میں مانگتا ہوں، جو کہ عیسیٰ المسیح ہیں۔ آمین۔ اللہ نے فرمایا، جو اپنے پورے ایمان سے عیسیٰ المسیح پر امید رکھتے ہیں معافی پائیں گے۔ سب گنہگار ہیں اور اللہ کی نظر میں کوئی راست نہیں، پر اس کی شفقت سے ہم بخشش پاتے ہیں عیسیٰ المسیح کے وسیلے جو ہمیں رہائی بخشتا ہے۔